शादी पर भी टैक्स आयद कोई वसूली रह तो नहीं गई। FPR की जानिब से शादी की तकरीबात पर भी टैक्स लगा दिया गया। शादी की तकरीब के लिए हॉल का किराया साथ में 10% टैक्स भी देना होगा। टैक्स शादी हॉल बुक करवाने पर लिया जाएगा। FBR हुकाम से शादी हॉल मालिकान की मुलाकात में 10% विद होल्डिंग टैक्स तय। टैक्स हुकूमती खजाने में जाएगा। शादी हॉल मालिकान से इसका कोई ताल्लुक नहीं। क्यों ना दोगे, लेके रहेंगे, देना ही पड़ेगा, देना ही पड़ेगा। प्रेस क्लब के बाहर खुसूसी अफराद का एहतजाज छठे रोज भी जारी। मुजाहिरीन ने सड़क को फिर से ट्रैफिक के लिए बंद कर दिया। मुज़ाकरात के बावजूद कोई खातिर ख्वाह जवाब न मिलने का शिकवा। वज़ीर आला से मुलाकात का वादा किया गया, उस पर भी अमल दरामद नहीं हुआ। हुकूक मिलने तक एहतजाज जारी रखने का ऐलान। हमारा यहाँ पर कोई भी मुतालबा अब तक कोई एक्सेप्ट नहीं किया गया। हमें सिर्फ आसरे दिए जा रहे थे। हमने तमाम तर डॉक्यूमेंट्स वगैरह जमा करवा दिए। अगर मंडे वाले दिन कुछ भी जो है ना एक्शन नहीं लिया गया तो हम लोग CM हाउस का भी घेराव करेंगे, रोड पे भी जाएंगे। हम लोग पेट्रोल सड़क करना अपने आप को आग लगाएंगे अगर हमारे मुतालबात नहीं मानेंगे। 2.5 माह की ताख़ीर से तालीमी साल का आगाज 15 लाख बच्चों का मुस्तकबिल दांव पर लग गया। तालीमी बोर्ड की नाअहली ने तलबा के लिए मुश्किलात खड़ी कर दी। बच्चों को किताबें वक्त पर नहीं मिली। इम्तिहानात और नताइज में भी मुतादिद मसाइल का सामना रहा। इम्तिहानात का शेड्यूल, शफाफियत और नताइज मुतासर हुए। माहिरीन का तालीमी बोर्ड में अहल अफराद की तैनाती का मुतालबा। 2.5 माह की ताख़ीर से ये तालीमी साल शुरू हुआ और उसकी वाहिद वजह सिंध टेक्स्ट बुक बोर्ड की नालायकी और नाअहली थी कि जिसने वक्त पर बच्चों के लिए दरसी कुतुब फराहम नहीं की। सूबा सिंध में अभी तक नताइज जो है वो मुकम्मल तौर पर जारी नहीं किए जा सके। मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस का दाखिला टेस्ट कल होगा। MD कैट के लिए इम्तिहानी मराकज़ के अतराफ दफ़ा 144 नाफिज। इम्तिहानी मराकज़ में जैमर लगाए जाएंगे। मोबाइल फ़ोन और लेडीज़ पर्स लाने पर भी पाबंदी आयद। भुट्टो जरदारी साहब का क्रेडिट है जिस तरीके से उन्होंने कंसेंसस पैदा किया। आईनी जो है बेंचेस जो है वो बनी। कोशिश चेयरमैन साहब की ये थी कि आईनी अदालतें बने, लेकिन जो कंसेंसस नहीं हो सका, लेकिन एटलीस्ट वो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स बनाने में कामयाब हुए। 26वीं आईनी तरमीम का क्रेडिट बिलावल भुट्टो जरदारी का। शर्जील मेमन की मीडिया से गुफ्तगू। कहा PTI के पास नौजवानों को देने के लिए इंतशार के सिवा कुछ नहीं। हमारी क़यादत ने केसेस भुगते, जेलें भी काटी। अदालतों से भागना नहीं, हक के लिए आवाज़ उठानी चाहिए। सरे शाम ट्रैफिक जाम। अहलकार रवानी बरकरार रखने में नाकाम। सिंगर चौरंगी से शाह फैसल, कॉजवे से बलोच कॉलोनी, आई चंदरेगा रोड से शाहीन कॉम्प्लेक्स, शाहराह फैसल पर गाड़ियों की लंबी कतारें। आयशा मंजिल, लियाकताबाद, तीन हट्टी और लसबेला भी मुतासर रहने लगे। राशिद मिन्हास रोड से एयरपोर्ट, कायदाबाद से मलीर तक बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक जैम मामूल। शहीद मिल्लत रोड, तारिक रोड, हसन स्क्वायर, MA जिन्ना रोड और यूनिवर्सिटी रोड पर भी शहरी खार। पीपल्स पार्टी की अवामी हुकूमत का अवाम दोस्त इक़दाम। माहाना पेंशन 3,000 से बढ़ाकर 12,000 रुपये कर दी। मेहनत कश का TADA 500 से बढ़ाकर 3,000 कर दिया गया। गरीबों के बच्चे भी मुफ्त आला तालीम हासिल करेंगे। 20 तालीमी इदारों को 19 करोड़ से ज़ायद रकम जारी। महकमा ज़कात व उशर ने फंड्स मुहैया कर दिए। कराची में आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का आज तीसरा रोज। उर्दू नज़म में कराची का हिस्सा के उन्वान से नशिस्त। जिना सिंध मेडिकल यूनिवर्सिटी के तलबा की भी शिरकत। मैं हूँ कराची के नाम से भी सेशन। मारूफ गुलकार आसिम अजहर, अदाकार हुमायूं सईद के साथ खुसूसी नशिस्त। 5 किताबों की तकरीब रोनुमाई। आलमी मुशाहिरा, बच्चों का अदब के उन्वान समेत 17 सेशंस। जिद्दत को अपनाएं, अपने घर को सजाएं, नया फर्नीचर लाएं। वज़ीर बल्दियात सईद गनी ने फर्नीचर नुमाइश का इफ्तिताह कर दिया। सूबाई वज़ीर ने नुमाइश को खुशाइन करार दिया। जदीद और खूबसूरत फर्नीचर पर 40% रियायत मिलेगी। 70 ब्रांड्स ने स्टॉल सजा दिए। शहरियों का रश।
بہت ہی نئی ویرائٹی ہے اور ہر ایک جو ہے وہ کمپٹیشن میں ہے کہ کس کی بیسٹ ویرائٹی ہے، اور کوئی بھی چیز ایسی نہیں ہے جو آپ نے پہلے ایکسپوز میں دیکھی ہو. کوئی بھی چیز لینے جائیں گے تو آپ کو پتہ ہے ہر مارکیٹ جو ہے ڈفرینٹ ایریاز میں ہے، تو اتنا آسان نہیں ہوتا سب جگہ ایک ساتھ جانا. یہاں پر آپ کو یہ کہ ایک ہی جگہ پہ پلیٹ فارم پہ آپ کو ساری چیزیں اویلیبل. جس صوبے سے زیادہ گیس پیدا ہوتی ہے اسی کو ہی گیس نہیں ملتی. وزیر توانائی ناصر شاہ کہتے ہیں آرٹیکل 158 کے تحت گیس کی تقسیم کو یقینی بنایا جائے. صوبائی وزیر کا گیس مسائل کا نوٹس، سیکرٹری توانائی کو خط لکھنے کی ہدایت. صدر اور وزیر اعظم سے گیس بندش کا فوری نوٹس لینے کی اپیل. 5 ماہ میں ٹیکس کس نے وصول کیا، فنڈ کہاں گیا، کچھ معلوم نہیں. پراپرٹی ٹیکس منتقلی میں تاخیر سے کروڑوں کا نقصان. محکمہ ایکسائز کی جانب سے شاہ فیصل ٹاؤن کو پراپرٹی ٹیکس منتقلی میں تاخیر کا سامنا. چیئرمین ٹاؤن کہتے ہیں تاحال کئی علاقوں کا ریکارڈ فراہم نہیں کیا گیا. ملکی ایویشن انڈسٹری سے بڑی خبر، قومی ایئر لائن کی پہلی پرواز پیرس جانے کے لیے تیاریاں مکمل. پہلی پرواز 10 جنوری کو پیرس جائے گی. پرواز کی بکنگ ہفتہ 7 دسمبر سے شروع ہو جائے گی. ہفتے میں 2 پروازیں اسلام آباد سے چلائی جائیں گی. 84 ارب ہدف، 96 ارب ٹیکس اکٹھا کر لیا. محکمہ ایکسائز نے ریکارڈ وصول کر لیا. وزیر ایکسائز کی زیر صدارت اجلاس میں بریفنگ. چیف سیکرٹری کی موٹر وہیکل ٹیکس کو مزید آسان اور شفاف بنانے کی ہدایت. نارکوٹکس کنٹرول کے لیے جدید ساز و سامان کی خریداری کے لیے 40 ملین منظور. سندھ ہائی کورٹ بار کا انتخابی دنگل آج سجے گا. 8100 سے زائد وکلاء حق رائے دہی استعمال کریں گے. صدارتی نشست پر سرفراز میتھلو، حسیب جمالی، عرفان حسن شامل. احتشام اللہ، ایاز الدین، عمران شمسی نائب صدر کے لیے امیدوار. راہب لاکھو، نیاز محمد اور رخشندہ وحید بھی نائب صدر کے امیدوار. جنرل سیکرٹری کے لیے علی اصغر، حاکم علی، خلیل احمد قسمت آزمائیں گے. مرزا سرفراز، مسعودہ، سراج رحمان دینو اور رضیہ دانش بھی امیدوار. خازن کے لیے مرزا تیمور، محمد یاسین اور اطہر میمن قسمت آزمائیں گے. شرح سود میں 2% کمی کی شنید. 16 دسمبر کو نوید سننے کی امید. پالیسی ریٹ کم ہوگا یا نہیں، فیصلہ اسٹیٹ بینک کی مانیٹری پالیسی کمیٹی کرے گی. کمیٹی معاشی اعداد و شمار کے جائزے کے بعد پالیسی ریٹ کا اعلان کرے گی. سروے رپورٹ میں مہنگائی کی شرح 7 سے 8% رہنے کی توقع. اور برقع پہن کر بازار جاؤں تو لوگ آواز سے پہچان لیتے ہیں. اداکارہ ماہرہ خان کی سٹی 21 سے خصوصی گفتگو. کراچی والوں کو تحمل مزاج قرار دیا. بولیں کاش کراچی والے کراچی کا خیال رکھ سکتے. زینب مارکیٹ بند کباب ماہرہ خان کی پسند.